हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। सो गाइस, आज की जो रिएक्शन वीडियो होगी, ये वीडियो मैंने ली है मसूदी मिशन से। वीडियो का टाइटल है ख्वाजा हिंद अल वली किसे कहते हैं, 1000 घोड़े पानी पर दौड़ा दिए मुफ्ती सलमान अजहरी, न्यू बयान। तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं कि 1000 घोड़े पानी पर कैसे दौड़ सकते हैं और क्या हुआ होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और अभी तक जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। साद इब्न अबी वक्कास रदी अल्लाह तआला अन्हु। साद इब्न अबी वक्कास एक सहाबी हैं। मैं आपको सिर्फ तज़किरा देकर जा रहा हूँ। हालात ख़राब हैं। कौन सी चीज़ हमारे लिए रोड़े अटकाती है? क्या है हालात ख़राब? साद इब्न अबी वक्कास, इराक़ जब फतह हो गया, ईरान फतह करना था। ईरान उस वक्त की एक ऐसी अकलीम का नाम बता रहा हूँ जो सुपर पावर, जहाँ किसरा बादशाह, किसरा जिसको कहते हैं यज़दगर, वो उसकी हुकूमत थी। बड़ा सुपर पावर बादशाह उस ज़माने का। उसकी सरहदों में दाखिल होना है, लेकिन इराक़ और ईरान के बीच में दरियाए दजला है, दरिया है। हज़रत साद इब्न अबी वक्कास वहाँ तक आए और उसके बाद उस तरफ ईरानियों की फ़ौज खड़ी है, इस तरफ मुसलमानों की फ़ौज है। हज़रत साद इब्न अबी वक्कास ने पूछा, क्या ईरान में दाखिल होना है? ईरान में दाखिल होना है इस्लाम के साथ। सहाबा ने कहा, आप जिस तरफ आगे बढ़ेंगे हम आगे बढ़ते हैं। साद इब्न अबी वक्कास ने कहा, कश्तियाँ हैं किसी के पास, उबूर करें। किसी एक के पास कश्ती नहीं, किसी के पास तैरने के लिए एक चीज़ नहीं है। साद इब्न अबी वक्कास ने क्या किया जानते हैं? सारे सहाबा से कहा कि तुम ये ईरानियों के तीरों को संभालना, जो तीर मारेंगे हमारी तरफ से 300 तीर अंदाज जो आगे पीछे चलें, और तुम उनके तीरों को संभालना। मैं दरिया पार करने का इंतज़ाम करता हूँ। कहा कश्तियाँ, हज़ारों की तादाद में सहाबा हैं, ताबईन हैं साद इब्न अबी वक्कास के पीछे, जो ईरान की सुपर पावर को हिलाने के लिए जा रहे हैं। कश्तियाँ नहीं हैं इनके पास। साद इब्न अबी वक्कास से पूछा, लोगों ने आप क्या इंतज़ाम कर रहे हैं? कहा, आओ सब अपने अपने घोड़े लो, बिस्मिल्लाह पढ़ो और घोड़े दरिया में डाल दो। दरिया में डालो। दरिया इतना गहरा, बहुत तेज़ बहाव वाला दरिया है, दरिया दजला। हर चीज़ को बहा ले जाता है। आज भी उसकी रवानी बहुत तेज़ है, काफ़ी लंबा दरिया। उस वक्त साद इब्न अबी वक्कास 300 घुड़सवारों को लेकर दरिया में अपने घोड़े डाले। ये नहीं देखा कि घोड़ों को हमारे साथ ये बहा ले जाएगा, लेकिन फरमाते हैं कि वो आपस में एक दूसरे से बातचीत करते हुए निहायती पुरसुकून अंदाज में दूसरी तरफ जा रहे हैं। हज़ारों की तादाद में सहाबा ने देखा, पहली मर्तबा ऐसा है कि खुश्की पे दौड़ने वाला घोड़ा दरिया की तरी में भी दौड़ रहा है। और दौड़ते हुए जब उस तरफ को पहुँचने वाले थे, तारीख़ तबरी में ये जुमले लिखे हुए हैं फ़ारसी ज़ुबान में, जो ईरानियों की ज़ुबान फ़ारसी है। वो क्या कहने लगे जानते हैं? देवा आमदंद, देवा आमदंद, यानी देव लोग आ गए हैं, देव लोग आ गए हैं। पहली मर्तबा देखा है कि घोड़ों को दरिया में से भी चलाता हुआ कोई आ गया। वो बग़ैर मुकाबले के ईरान छोड़कर भागे थे। यही तो इकबाल ने कहा है, दश्त तो दश्त है दरिया भी ना छोड़े हमने, बहरे ज़ुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। हमें कोई हमारे इस सैले रवां को कोई ताकत रोकेगी नहीं। बस जो कुछ भी रोकती है वो तुम्हारी बुज़दिली रोकती है, तुम्हारे अपने ख़यालात रोकते हैं। और आपको मैं एक बात अर्ज़ कर दूँ, आपने एक लक़ब सुना होगा ना, सरकार गरीब नवाज़ को हिंदल वली कहते हैं। सुने क्या कहते हैं? हिंदल वली। हिंदल वली का मतलब कभी अब पूछो, हिंदल वली क्या है? ये सरकार गरीब नवाज़ के वैसे दूसरे लक़ब हैं। गरीब नवाज़ है, मोइनुल मशाइख़ है, मोइनुद्दीन है, अताए रसूल है, नाइब रसूल है, ये सब लक़ब हैं। लेकिन ये हिंदल वली क्या है? तो लोग ये समझते हैं कि हिंदुस्तान का एक वली। इसका मतलब नहीं मेरे अजीज़ों, अरबी की तरकीब अगर आती हो तो समझ में आएगा। मुज़ाफ़ मुज़ाफ़िले में तरकीब जो होती है उसमें तर्जुमा पीछे से करेंगे। हिंदल वली का मतलब होता है वली का हिंदुस्तान। हिंदुस्तान का वली नहीं, हिंदुस्तान का वली नहीं, बल्कि वली का हिंदुस्तान। इस लक़ब से ही हमारे दिल मजबूत होना चाहिए।
اے سنی مسلمانوں ہندوستان کس کا ہے؟ ولی کا ہندوستان ہے. ہم تو ہند الولی غریب نواز کے نام سے ایسے پڑھتے ہیں. وہ لوگ بھی پڑھتے ہیں جن کو اس کا ترجمہ معلوم نہیں ہے, جو غریب نواز سے جلتے ہیں وہ بھی ہند الولی کہتے ہیں ان کو, نفرت میں ہی صحیح لیکن ہند الولی کہتے ہیں. تو وہ یہ بھی مانتے ہیں کہ یہ ہندوستان کسی کے باپ کا نہیں, یہ ولی کا ہی ہندوستان ہے, یہ سرکار غریب نواز کا ہے. عزیزان گرامی وقار, جس سنی ہندی مسلمان کو یہ معلوم ہو کہ یہ ہند ولی کا ہے, غریب نواز نے یہاں پر اپنی محنت شاقہ کے ساتھ پرچم اسلام کو لہرایا ہے, تو آج ان کے پرچم کے تلے کیوں اتنی بزدلی, کیوں اتنا خوف, کیوں اتنا ڈر؟ نہ ڈر نکالو. اگر آزمائشیں ہیں تو ہو جانے دو. اللہ سے ہم سوال یہی کریں گے کہ مولا ہماری طاقت سے زیادہ ہمارے اوپر کوئی بوجھ نہ دے, اور ہم تیری آزمائش کے قابل نہیں ہیں. لیکن میرے عزیزو, اسلام قربانیاں چاہتا ہے. اسلام کی حقانیت کی یہی دلیل ہے کہ ہر زمانے میں اسے موڑنے کے لیے چھوٹی طاقتیں نے بڑی بڑی طاقتیں آئی. ہر زمانے میں اس کی بیخ کنی کرنے کے لیے بڑے بڑے بادشاہ میدان میں آئے, لیکن سارے لوگوں کی ایک ہی تاریخ ہے. چنگیز ہو کہ ہلاکو ہو, تاتاری ہوں کہ بربر ہوں, جس قوم نے بھی اسلام کے خلاف محاذ آرائی کی ہے انہیں پسپائی کا سامنا کرنا پڑا, اور اسلام وہی پھلتا پھولتا ہی رہا. اسلام کبھی ختم نہیں ہوا. آج بھی جو حالات آپ دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ العزیز اسلام پر کوئی آنچ نہیں آئے گا. چند گردنیں کٹ جانے کا نام اسلام کٹنا نہیں ہے. مجھ جیسا اگر آدمی 4 ٹکڑوں میں بدل جائے, کسی کی تلوار کا کسی کی بندوق کا میں نشان بن جاؤں, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دین ختم ہوا. ارے دین کا میں ایک ادنا خادم ہوں, خادم کے ختم ہونے سے دین ختم کبھی نہیں ہوگا. میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں اسلام اس عظیم درخت کا نام ہے جس کی جڑیں تحت الثری میں ہیں اور اس کی شاخیں اوج ثریا پر موجود ہیں. پوری دنیا مل کر اسے ہلا نہیں سکے گی. میں سرکار غریب نواز کے اس عرس کی تقریب میں ہندی مسلمانوں کو یہ ضرور کہنا چاہوں گا, تم فخر سے کہو کہ ہم غریب نواز کے ہندوستان میں آباد ہیں. کس کے ہندوستان میں ہے؟ سرکار غریب نواز کے ہندوستان میں آباد ہیں, جس کی بغیر الیکشن کے 800 سال سے مسلسل حکومت چل رہی ہے, اور آئندہ بھی الیکشن نہیں ہونا ہے, اور ڈرنا بھی نہیں ہے ہمیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں پرچار بھی نہیں کرنا ہے, اور نہ ہی غریب نواز کے اس کرسی کے لیے کسی EVM کی ضرورت ہے جہاں گھوٹالے ہوتے ہوں. نہیں, سلطان الاولیاء کی وہ کرسی ہے, ہزاروں آتے گئے جاتے گئے. ہم نے دیکھا ہے اب تو کچھ وہ ہیں جن کا پیپر میں نام بھی نہیں ہے. چند سال پہلے وہ PM بھی تھے, CM بھی تھے, اب پوچھا تو پتہ چلا کہ اب وہ کچرے میں ہیں, نہیں ہیں, کوڑے کا دان میں پڑ گئے, کہیں ہیں, سب ختم ہو گئے. لیکن 800 سال سے ایک انگریز ہے جو انگریزوں کے زمانے میں یہاں پر سیاحت کیا. اس نے ہندوستان کی پرانی چیزوں کی تاریخ لکھی ہے کتاب میں. اس نے کہا بہت سارے عجائبات ہندوستان میں دیکھے, تاج محل دیکھا, قطب مینار دیکھا, لال قلعہ دیکھا, پرانی مندریں دیکھا, بہت ساری چیزیں دیکھا, لیکن ایک عجوبہ بھی میں نے دیکھا. یہ انگریز لکھتا ہے, ایک عجوبہ میں نے دیکھا کہ ہندوستان کے کروڑوں مسلمانوں پر یہ قبر حکومت کر رہی ہے. اس نے کہا وہ قبر حکومت ایسی کر رہی ہے, کہاں کی؟ کہا اجمیر معلیٰ کی قبر ہے. وہ کروڑوں مسلمانوں کے دلوں پر آج بھی حکومت کر رہی ہے. یہ ہم نے نہ کہا الفضل لما شہید بہ الاعداء, عربی میں کہا گیا فضیلت اس کی جس کی دشمن بھی گواہی دے رہے ہیں, دشمن بھی جس کی گواہی دیتے ہوں. ایک قبر ہے جو کروڑوں پر حکومت کر رہی ہے. عزیزان گرامی وقار, 800 سال کا عرصہ گزر گیا, لیکن الحمدللہ ہماری محفلوں میں غریب نواز کا نام اب بھی تازہ ہے. مفتی سلمان ازہری جی کا بیان بہت اچھے ہوتے ہیں اور کافی اچھی طرح سمجھاتے ہیں اور اچھی طرح سے بتاتے ہیں ہر چیز کو. اور جب دل میں سچی محبت ہو اور دل سے اگر کوئی انسان کچھ کرنا چاہتا ہو تو وہ ضرور کر لیتا ہے. اور جب اللہ کو ماننا ہے اور اگر اسے سچے دل سے محبت کرتے ہیں تو کوئی بھی کام میں ہاتھ ڈالو تو وہ کام پورا بنتا ضرور ہے, اور دل سے اگر نہیں مانو گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. تو گائز یہ ویڈیو بہت اچھی تھی, اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.